बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, मोहतरमा अलीमा ख़ान ने जेल में निसफ़ घंटे की मुख्तसर मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जो बातें की वो आपने सुन ली, लेकिन जो ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू हुई इमरान ख़ान के साथ इस निसफ़ घंटे में, वो उन्होंने अडयाला जेल में मीडिया के साथ वो शेयर नहीं की। लेकिन उन्होंने जाकर पार्टी रहनुमाओं से जब उस हवाले से गुफ्तगू की तो कुछ बातें सामने आई हैं जो हम आपके साथ अभी शेयर करने जा रहे हैं। ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू में नादरीन अडयाला जेल डायलॉग की तस्दीक कर दी है इमरान ख़ान ने, और कहा है कि बातचीत जारी है और दबाव बहुत बढ़ा दिया गया है, लेकिन मैं कायम हूँ अपनी जगह पर और आइन और कानून से मावरा कोई तजवीज़, कोई मुतालबा तस्लीम नहीं करूँगा। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है। आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन, आज दिन भर इंतज़ार करवाने के बाद अलीमा ख़ान की इमरान ख़ान से निसफ़ घंटे की मुलाकात करवाई गई। अडयाला जेल के रास्ते को ट्रक खड़े करके ब्लॉक कर दिए गए हैं। वकला को भी आज दिन भर इंतज़ार करवाया गया और सलमान अकरम राजा ने फिर बताया आज रात के वक़्त कि शाम को उन्हें कह दिया गया कि जनाब अब मुलाकात का वक़्त ख़त्म हो गया है, आप सुबह आइएगा। ज़राए का नाज़रीन ये कहना है कि रात के वक़्त अडयाला जेल में काले शीशों वाली ब्लैक कलर की लग्जरी गाड़ियों की आमदोरफ्त बहुत बढ़ गई है और आधी रात को 5-5, 7-7 या 10-10 गाड़ियों के काफ़िले अडयाला जेल में आते जाते देखे गए हैं। ये काफ़िलों में कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, इस हवाले से ख़ान ने भी अपनी बहन को कोई बात नहीं बताई और ना ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू में इस हवाले से तफसील बताई है। जो चंद बातें उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड बताई वो आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इमरान ख़ान ने शदीद ज़हनी दबाव में रखने और कैद तन्हाई में रखकर और बुशरा बीबी को भी कैद तन्हाई में रखकर दबाव डालने की तस्दीक की और कहा कि बुशरा बीबी को जो ज़हनी टार्चर का शिकार किया जा रहा है वो भी मुझे प्रेशराइज़ करने के लिए है कि मैं उनकी वो बातें मान लूँ जो आइन और कानून से मावरा हैं, लेकिन मैं किसी भी कीमत पर इनके दबाव में आकर कोई ऐसी बात नहीं मानूँगा। नाज़रीन, मीडिया से गुफ्तगू में अलीमा आपा ने कहा कि इमरान ख़ान ने उनके इस सवाल का जवाब नहीं दिया कि वो कौन सी ऐसी बात है जिसे मनवाने के लिए 10 रोज़ा कैद तन्हाई में डाला गया है। बकौल अलीमा ख़ान के इमरान ख़ान ने इस बात का जवाब नहीं दिया और वो कहा कि वो ये बात अभी नहीं बताना चाहते, लेकिन उन्होंने कहा कि कौम को मेरी तरफ से ये जाकर बता दो कि ये जो भी दबाव डालने के हरबे हैं, ये जो भी हथकंडे हैं, वो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जेल में मौजूद कर्नल के ज़रिए इख्तियार कर रहा है और मुझे या बुशरा बीबी को कोई नुकसान पहुंचा तो इसका ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ आसिम मुनीर होगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कि आर्मी चीफ के नाम अपने तीनों खतूत में भी इमरान ख़ान का लहजा इसी तरह से जारहाना था जिस तरह की जारहाना गुफ्तगू आज उन्होंने अपनी बहन अलीमा ख़ान से की है। और फिर कप्तान की शेरनी बहन ने भी आज जिस तरह अडयाला जेल के सामने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एलानिया बार बार जनरल आसिम मुनीर का नाम लिया, इससे एक बात तो साबित हो गई है कि इस्टेब्लिशमेंट चाहे जितना भी ज़ोर डाल ले, इमरान ख़ान को और पीटीआई को झुकाया नहीं जा सकता। नाज़रीन, अब बात करते हैं उस ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू की जो इमरान ख़ान ने आज अलीमा ख़ान से की है। इस गुफ्तगू में ख़ान ने नए आम इंतखाबात के हवाले से खुशखबरी दे दी है और अलीमा आपा से कहा कि वो पार्टी क़यादत को जाकर ऑफ द रिकॉर्ड ये कह दें कि वो अगले आम इंतखाबात की तैयारी करें जो मई जून से अगस्त सितंबर तक किसी भी वक्त मुनक्कद हो सकते हैं। नाज़रीन, बड़ी ख़बर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि अलीमा आपा के ज़रिए इमरान ख़ान ने पीटीआई क़यादत को ये पैगाम भिजवा दिया है कि वो फौरी तौर पर
नए आम इंतखाबात की तैयारियां शुरू कर दें, जो मई जून 2026 से अगस्त सितंबर 2026 यानी इसी साल मई जून से अगस्त सितंबर तक किसी भी वक्त हो सकते हैं, क्योंकि बहुत से मामलात पर इत्तफाक हो चुका है, जबकि सिर्फ मौजूदा हुकूमत का वेंटिलेटर उतारने की तारीख और अगले आम इंतखाबात की तारीख पर जो दो तरफा रस्साकशी है वो जारी है। खान 6 माह से आगे जाने पर तैयार नहीं और हुकूमत व इस्टेब्लिशमेंट अभी तक 1 साल मांग रही है और फरवरी 2026 तक जाना चाहती है। नाज़रीन, कप्तान से 1 साल मांगने वाली ये ख़बर हम कई रोज़ पहले भी आपको अपनी वीडियो में शेयर कर चुके हैं, आपको याद होगा। इससे आपको अंदाज़ा लगाने में आसानी होगी कि आपका ये चैनल किस तरह अंदर की खबरें बर वक्त और सबसे पहले देता है। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि नून लीग ने ये अचानक सीना गजड़ क्यों चला दिया है कि नए आम इंतखाबात अगले साल के शुरू में होने वाले हैं। इसलिए तमाम नून लीगी अरकान असेंबली और टिकट होल्डर्स अपने हलकों के तरक्याती कामों के हवाले से हंगामी लिस्टें तैयार करवा कर जमा करवाएं। ज़राए का कहना है कि अगले साल के शुरू में आम इंतखाबात की बात साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की नून लीगी अरकान असेंबली और टिकट होल्डर्स के साथ जो मुख्तलिफ़ अज़ला की यानी 5-5, 7-7 अज़ला के जो नून लीगी अरकान कौमी व सूबाई असम्बली है पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले और जो टिकट होल्डर्स हैं उनके इजलास पिछले हफ्ते से मुसलसल मुनक्किद हो रहे हैं। और ये उन इजलासों में जो गुफ्तगू हुई है, ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू, उसके तनाजुर में ये ख़बरें अब लीक कर रहे हैं खुद नून लीग के मीडिया सेल वाले। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि मियां नवाज शरीफ का भी ये दावा है कि वो अभी लंदन अब नहीं जाएंगे। उन्होंने भी अपना प्लान बदल दिया है क्योंकि ये जो हुकूमत है अब ख़त्म होने जा रही है। अगर ख़ुद हुकूमत के अपनी दावे को भी मान लिया जाए तो इस हुकूमत की मुद्दत अब 10 माह रह गई है, अगर फरवरी 2026 में भी आम इंतखाबात होते हैं। अगर इमरान खान की बात मानी जाती है तो फिर इस हुकूमत की जो मुद्दत है वो 4 से 8 माह से ज़्यादा नहीं। तो यूँ कह लें कि जी का जाना अब ठहर गया है, सुबह गया या शाम गया वाला मामला है। और नून लीग को अगले आम इंतखाबात के लिए अब मियां नवाज शरीफ ने रीऑर्गेनाइज़ करने का इंदिया दिया है अपने अरकान असम्बली का हौसला बढ़ाने के लिए कि मैं अब आपके साथ ही हूँ, आपने हिम्मत करनी है। लेकिन ये हिम्मत होती हुई इनसे नज़र नहीं आ रही। इस हवाले से नाज़रीन, वफाकी और सूबाई काबीना में नए वज़ीरों मशीरों की फ़ौज ज़फ़र मौज भर्ती करने का भी एक मंसूबा है। ये ख़बर भी हम आपको दे चुके हैं। ये जो भर्ती होगी ये भी नए आम इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में ही होगी। नाज़रीन, ये एक्सक्लूसिव ख़बर कि हुकूमत अब ख़ुद ही आम इंतखाबात की तारीख़ क्यों देने लग गई है और इमरान खान से 1 साल क्यों मांगा जा रहा है, इसकी तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये कहेंगे कि ये चैनल आपका अपना है, आप इसे सब्सक्राइब भी करें और घंटी का निशान भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी एक्सक्लूसिव वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें और हम अपना 1 लाख सब्सक्राइबर्स का वो हदफ हासिल कर लें जो आपके और हमारे मुश्तरका मिशन का हिस्सा है। और वो मिशन है इमरान खान को एक बार फिर मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बनाकर 25 करोड़ आवाम की हालत बदलना और पाकिस्तान को हकीकी मानों में वो पाकिस्तान बनाना जो बानियाने पाकिस्तान और 1947 में आपके और हमारे बुज़ुर्गों ने देखा था। नाज़रीन, ट्रंप का जो हथौड़ा है असल खौफ उसका है जिसकी वजह से अब ये हुकूमत आम इंतखाबात की डेट देने पर आ गई है। बड़ी ख़बर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं नाज़रीन कि ट्रंप के हथौड़े के खौफ ने हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट दोनों की नींदें हराम कर रखी हैं। और चूँकि हमने आपको वीडियो दी थी, पिछली वीडियो में आपको बताया था कि इस हुकूमत के पास सिर्फ
5 ہفتے ہیں، اور ان 5 ہفتوں کے اندر انہوں نے عمران خان کے ساتھ یا تو سیاسی تصفیہ کرنا ہے یا پھر خود کو ٹوٹل میلٹ ڈاؤن کے لیے تیار کرنا ہے۔ یہ سابقہ ویڈیوز میں ہم آپ کو کلیئر کٹ بتا چکے ہیں، اور یہی چونکہ اب 5 ہفتے رہ گئے تھے اور مذاکرات کے لیے اب بڑی ڈیٹیل میں ملاقاتیں ہونا ضروری تھیں، اس لیے کیونکہ یہ رات بھر خان کو سونے نہیں دیتے، ذرائع کا یہ کہنا ہے، وہاں مذاکرات کا سلسلہ جاری رہتا ہے، پورے کانوائے آ رہے ہیں طاقتور حلقوں کی، اہم شخصیات کے کالی رنگ کی کالے شیشے والی بلیک کلر کی گاڑیوں میں، اور وہ صبح سویرے جا کر کہتے ہیں کہ خان صبح کی نماز پڑھ کر سوتا ہے، اس لیے خان نے کہہ دیا کہ بھی میرے سے یہ پیشیاں پھر نہیں بھگتی جاتی دوبارہ اٹھ کر، تو اس لیے یہ لمبی پیشیاں دے دی گئی ہیں۔ بڑی ناظرین ایکسکلوسیو خبر ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، یہ ذرائع نے بتایا کہ ساری رات اڈیالہ جیل میں اب چہل پہل رہتی ہے، اور خان کے ساتھ بہت سے ایشوز پر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں نا، قمیض لگی پھٹنے خیرات لگی بٹنے والی صورتحال ہے، کیونکہ صورتحال انہیں اب یہ نظر آ گئی ہے کہ حالات ان کے لیے ہر آتے دن کے ساتھ مزید بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ ناظرین، ٹرمپ نے غزہ جنگ بندی کے معاملے پر جس طرح اسرائیلی وزیر اعظم بینجامن نیتن یاہو کی کلاس لی، اور جس طرح ڈنڈے کے زور پر اس سے اپنی بات منوائی، اور پھر اس سے یہ لوگ کچھ حد تک خوفزدہ تھے، لیکن اب جو کچھ ہوا ہے یوکرین جنگ کے ایشو پر، اس میں یوکرین جنگ بندی کے لیے ناظرین ٹرمپ نے جس طرح یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی اور یورپی یونین کے جو حکمران ہیں، جیسے جرمنی ہے، جیسے پولینڈ ہے، جیسے فرانس ہے، جیسے برطانیہ ہے، دنیا کی جو بڑی طاقتیں ہیں، ایٹمی طاقتیں، ان کے حکمرانوں کے ساتھ ٹرمپ نے جو سلوک کیا ہے، اسے دیکھ کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی حکومت بالکل ہی حوصلہ ہار بیٹھے ہیں، کیونکہ انہیں نظر آ گیا ہے کہ جب ٹرمپ کسی بات کا فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر وہ نہیں سنتا۔ یہاں تک ناظرین صورتحال یہ ہے کہ یورپی یونین والوں نے کہا کہ جناب ہمیں بھی مذاکرات میں شامل کیا جائے، آپ نے اکیلے ہی ساری روس کے ساتھ بات چیت شروع کر دی ہے اور ہمیں بالکل سائیڈ لائن کر دیا ہے۔ اور جو زیلنسکی ہے اس نے بھی کہا جناب آپ نے ہم سے پوچھے بغیر ہی ان کو فون پہ پیوٹن سے بات کر کے سارے معاملات طے کر دیے اور اناؤنس بھی کر دیے، اور ہمیں بعد میں صرف انفارم کیا جا رہا ہے کہ جناب آپ نے جنگ بند کرنی ہے۔ تو ٹرمپ نے انہیں اس حد تک جھڑکا کہ ان سے پھر بات نہیں ہو رہی تھی اگلے دن زیلنسکی سے۔ اب وہ بھاگا پھر رہا ہے، کبھی متحدہ عرب جا رہا ہے، متحدہ عرب امارات جا رہا ہے، کبھی ترکی جا رہا ہے، کبھی سعودی عرب جا رہا ہے، اور وہ ان ممالک کے حکمرانوں سے کہہ رہا ہے کہ جناب جب ٹرمپ آپ سے مذاکرات کرنے آئے ٹرمپ کی ٹیم، تو میرا بھی ان سے پوچھے کہ جناب میرا کیا بنے گا۔ یہ حال ہے اس لیڈر کا جس نے اپنے ملک کو ان کی خاطر جنگ میں جھونک دیا، اور جس کو امریکہ نے $100 کروڑ کی امداد دی، اور یورپی یونین نے $55 کروڑ کی امداد دی، اور دنیا کے دیگر ممالک نے بھی 55 ارب ڈالر کی امداد دی، اور $100 ارب کی امریکہ نے دی۔ جو $200 ارب امداد 3 سالوں میں لے چکا ہے، اس ملک کے صدر کا یہ حال ہے، تو پاکستان کو جس کو امریکہ نے $5 کروڑ بھی نہیں دی امداد، اور اس کے ساتھ وہ کیا سلوک کرے گا جب وہ پاکستان کی طرف متوجہ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ جو ہمارے حکمران ہیں وہ پریشان ہیں۔ اوپر سے ناظرین جو امریکی کانگریس ہے اس میں قرارداد آپ کو پتہ ہی ہے پہلے سے منظور ہو چکی ہے، جس میں خاص طور پر 8 فروری کے مینڈیٹ کو، جو فارم 47 والا مینڈیٹ ہے، اسے ایک مارشلائی حکومت قرار دیا جا رہا ہے۔ اور جو امریکی وزیر خارجہ ہیں، ہم پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا چکے ہیں، وہ یہ کہہ چکے ہیں مارکو روبیو کہ پاکستان میں بھی مارشل لا ہے، جارجیا میں بھی مارشل لا ہے، اور تیونس میں بھی مارشل لا ہے۔ یعنی بظاہر انہوں نے کہا کہ حکومت کوئی بھی ہو، لیکن عملاً مارشل لا ہے ان تینوں ملک میں، اور ان تینوں ممالک میں ہم بحالی جمہوریت کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے۔ اور ٹرمپ جس دن یہ جو یوکرین جنگ کے حوالے سے سعودی عرب میں مذاکرات شروع ہوئے ہیں، ان مذاکرات سے وہ جو ہی فارغ ہوگا
تو پھر وہ پاکستان کے حوالے سے بھی فرمان امروز جاری کرے گا اور پھر وہ پینٹاگون کے ذمہ لگائے، محکمہ خارجہ کے ذمہ لگائے، تو پھر وہ انکار نہیں سنے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے جو بہت اہم اعلیٰ سطح پر پاکستان کی حکومت کو جو 5 ہفتے کا الٹیمیٹم دیا گیا ہے، اس میں سے 1 ہفتہ آدھا گزر چکا ہے، اور اب یوں سمجھ لیں کہ اب 4.5 ہفتے رہ گئے ہیں ان کے پاس کہ عمران خان کو راضی کریں کہ کون سے مہینے میں عام انتخابات ہوں گے، اور عام انتخابات کے بعد اسٹیبلشمنٹ اور پارلیمنٹ و حکومت کے درمیان جو تقسیم اختیارات ہے اس کا فارمولہ کیا ہوگا۔ ذرائع کا ناظرین اب یہ کہنا ہے کہ زیادہ جو بات ہے وہ اب صرف عام انتخابات کی تاریخ پر اڑی ہوئی ہے کہ یہ تاریخ 4 ماہ کے بعد کی ہوگی، 6 ماہ کے، 8 ماہ کے یا 10 ماہ کے بعد کی ہوگی۔ یہ اتنا سا فرق اب رہ گیا ہے، اور باقی یہ اصل بات یہ ہے جس پر گفتگو ہو رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یعنی جمہوری حکومت کے جو اختیارات کے معاملے میں کس کا اپر ہینڈ ہوگا، کیونکہ جو تقسیم اختیارات کا فارمولہ صدر پرویز مشرف کے بعد سے چل رہا ہے، اور پھر کچھ عرصے سے خاص طور پر جو واقعہ ہوا تھا نواز شریف کو فارغ کرنے کا، اس کے بعد سے لے کر آج تک اسٹیبلشمنٹ مسلسل حاوی ہوتی چلی آ رہی ہے۔ عمران خان نے بڑی زوردار مزاحمت کی تھی اور اپنی باتیں وہ منوایا کرتے تھے اور وہ جمہوریت کی بالادستی پر یقین رکھتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ وہ سیم پیج والا معاملہ یعنی جو محبت تھی اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے حکومت کے ابتدائی سالوں میں یعنی پہلے 1.5-2 سال میں وہ اپنے عروج پر تھی، تو عمران خان بھی اسٹیبلشمنٹ کے عشق میں اس وقت بہت سی چیزیں سرنڈر کرتے رہے اور ان کی باتیں مانتے رہے، باجوہ کی اور باقی لوگوں کی۔ لیکن بعد میں جب آپ نے دیکھا کہ عمران خان کے خلاف بھی ہو گئی تھی اسٹیبلشمنٹ اور قمر جاوید باجوہ نے خود سازشیں شروع کر دی تھیں، اور اس کے بعد تو جو نئی حکومت آئی ہے شہباز شریف کی، جو پچھلی حکومت تھی وہ حکومت، پھر نگران حکومت اور شہباز شریف کی موجودہ حکومت، اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ مسلط ہو چکی ہے جو جمہوری حکومت ہے اس پر، اور عمران خان کو یہ صورتحال کسی صورت قبول نہیں ہے۔ اور خاص طور پر انہوں نے جو 1.5 سال جیل میں گزارا ہے اور جو 300 کتابیں انہوں نے عالمی معیشت پر پڑھی ہیں، عالمی انقلابات پر پڑھی ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر پڑھی ہیں، قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر پڑھا ہے تفصیل کے ساتھ، اور جو بڑے بڑے مشاہیر عالم ہیں ان کی باتیں پڑھی ہیں، اور جو اس وقت دنیا کے جیو اسٹریٹجک صورتحال ہے اس پر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ پڑھا ہے، تو عمران خان اس وقت یوں سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا نجات دہندہ بن کر سامنے آنے والا ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ اب وہ کسی فوجی اسٹیبلشمنٹ یا سیاسی اسٹیبلشمنٹ یا مافیاز یا کارٹلز یا کسی بھی طاقتور گروہ کو جو پاکستان پر مسلط ہے عوام کے راستے میں، اس ترقی کے راستے میں آنے کی اجازت نہیں دے گا۔ اس لیے اس نے کسی کی کوئی بات نہیں مانی، جتنا بھی اس پر دباؤ ڈالا گیا آپ نے دیکھا کہ یہاں تک کہ 26 نومبر بھی ہو گیا اس ملک میں، 9 مئی بھی ہوا، 26 نومبر بھی ہو گیا، اس سے زیادہ دباؤ، ظلم و زیادتی، خوف و ہراس ناظرین اور کیا ہو سکتا ہے؟ اور پھر جس طرح اس کو 1 ماہ کے لیے پہلے بھی قید تنہائی میں ڈالا گیا تھا، اور اس بار جو قید تنہائی ہے ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ اتنی قید تنہائی نہیں ہے جتنی یہ قید مذاکرات ہے۔ اس میں اصل مقصد یہ ہے کہ ذرا تیزی لائی جائے، کیونکہ حکومت کے پاس، عمران خان کے پاس تو بڑا ٹائم ہے، کوئی اس کو ٹینشن نہیں ہے، لیکن جو ہماری حکومت ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اسے اب سمجھ آ گئی ہے کہ جو ہی یوکرین جنگ کے مذاکرات سے ٹرمپ نے فارغ ہونا ہے تو اس نے پاکستان کے ایشو کی طرف پھر توجہ دینی ہے، اور افغانستان کے ایشو کی طرف اور ایران کے ایشو کی طرف۔ تو پھر جب وہ کہے گا کہ جناب میں نے آپ سے کہہ دیا تھا، پھر وہ جب وہ رزلٹ مانگے گا تو پھر وہ 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے میں رزلٹ مانگے گا، یہ کہنا ہے ذرائع کا۔ اور پھر اس وقت جب اتنا شارٹ ٹائم ہوگا تو پھر عمران خان جیسے سخت بندے سے پھر وہ 48 گھنٹوں میں یا 24 گھنٹوں میں کیا ڈیل کریں گے؟ پھر وہ ٹوٹل میلٹ ڈاؤن جو زلمے خلیل زاد نے 3-4 بار وارننگ دی ہے، اور سابقہ ویڈیوز میں ہم نے بھی آپ کو بتایا کہ پھر پاکستان کی یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے یہ ٹوٹل میلٹ ڈاؤن کی طرف جائے گا، اور پھر اچانک کوئی ایسی صورتحال پیدا کر دی جائے گی کہ نہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے جو
सरकर्दा लोग हैं ये अपना आप वजूद बरकरार रख सकेंगे और ना ये हुकूमत वजूद बरकरार रख सकेगी। और फिर सुप्रीम कोर्ट के किसी हुक्मनामे के ज़रिए या किसी और फार्मूले के ज़रिए अचानक तब्दीली आ जाएगी या लोग खुद ही इस्तीफ़े देकर पीछे हट जाएंगे। ये ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी अगर ये 5 हफ्ते के जो अल्टीमेटम दिया गया है इसके दौरान 5 हफ्ते के अंदर अंदर अगर ये सारे मामलात और इस तस्फिये तक नहीं पहुँचते तो उसका अब एक ही बाइज़्ज़त रास्ता है कि इमरान खान को मनाया जाए, लेकिन इमरान खान नहीं मान रहे, ऐसा कहना है ज़राए का। मज़ीद तफसीलात लेकर जल्द हाज़िर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।